अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। हमें नोटिस जारी कर दिया कि क्यों ना ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के पास पेंडिंग जो केसेस हैं उनको तब्दील कर दिया जाए, क्यों ना उन केसेस को ट्रांसफ़र कर दिया जाए जो इस वक्त जस्टिस तारिक जहांगीरी साहब के पास ज़ेर समाअत हैं। देखें, एक प्रिंसिपल होता है, अंग्रेजी में कहते हैं नो वन कैन बी ए जज ऑफ हिज ओन कास्ट। देखें, इस जुर्म में जो जुर्म फॉर्म 47 की टेम्परिंग, फॉर्म 45 की टेम्परिंग और फ्रॉड में जो मुलव्वस है, करप्ट प्रैक्टिसेस में मुलव्वस है, नंबर 1 रिटर्निंग ऑफिसर्स जो इसी इलेक्शन कमीशन ने बनाए, नंबर 2 ये कठपुतली एमएनएस जिन्होंने वोट के ऊपर डाका डाला है, नंबर 3 इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। मेरे केस में कंसोलिडेशन प्रोसेस बकौल इलेक्शन कमीशन के और रिटर्निंग अफसर के 12 को हुआ, यानी फॉर्म 48 एंड 49 बाद में हुआ, नोटिफिकेशन 11 तारीख का है। अब जिसने जुर्म किया हो तो क्या वो अपने उस केस का फैसला खुद करेगा, जिसको कहते हैं नो वन कैन बी ए जज ऑफ हिज ओन कास्ट। यहां इस केस में सिचुएशन ये है कि जिन्होंने जुर्म किया है, यानी इलेक्शन कमीशन, रिटर्निंग ऑफिसर और तारिक फजल, तीनों ने जुर्म में हिस्सादार हैं। अब जो शरीक जुर्म है वो ये फैसला करेंगे कि हमारे केस का फैसला कौन सा जज करे। ये जो ऑर्डिनेंस आया है इस कठपुतली हुकूमत की शिकस्त का मुंह बोलता सबूत है। और इलेक्शन कमीशन ने जो कल ऑर्डर पास किया है उसने अपनी रही सही जो थोड़ी बहुत इज्जत थी उसको भी दागदार कर दिया है। मैं इंशाअल्लाह इस बारे में सोच रहा हूं संजीदगी के साथ इस इलेक्शन कमीशन के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मैं पिटीशन फाइल करूंगा, क्योंकि उन्होंने न सिर्फ जुर्म किया है बल्कि उस जुर्म को पर्दापोशी करने के लिए इसी केस के ऊपर उन्होंने कॉग्निजेंस ले ली है, जो कि इलीगल है, अनलॉफुल है, आइन की खिलाफ है। दूसरी बात जो सबसे बढ़कर है कि क्या एक हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के नॉमिनेटेड जज के ऊपर ये इल्जाम लगा देना कि आप केस का फैसला जल्दी करने लगे हैं और ये ग्राउंड है कि जनाब इससे केस ट्रांसफर करा दिया जाए। इलेक्शन पिटीशन को 180 दिन में डिसाइड करना होता है, यानी 6 महीने में। इलेक्शन पिटीशन को आज कोई 2 महीने से ज्यादा अरसा हो चुका है और अभी तक किसी एक कैंडिडेट ने भी अपना जवाब जमा नहीं कराया और जज ने कहा कि अपने आप फॉर्म 45 ले आइए, लेकिन अभी तक वो नहीं जमा करा सके। देखें, नो वन कैन बी ए जज ऑफ हिज ओन काज। इलेक्शन कमीशन का इस तरह का फैसला इलीगल एंड अनलॉफुल है। मैं आपको बताऊं कि जो वोट के ऊपर डाका और चोरी है वो उसी तरह है कि जिस तरह किसी प्रॉपर्टी पे डाका और चोरी होती है। ये डाका तो काबिल कबूल हो सकता है क्योंकि किसी एक इंडिविजुअल का होता है। ये डाकू जो आज मुसल्लत हैं पहले मेरा और आपका माल उठा करके यहां मुल्क से बाहर ले जाते थे, जो आपने देखा सिरे महल की सूरत में, एवनफील्ड अपार्टमेंट की सूरत में और आज दुबई लेक्स की सूरत में आ चुका है। और उसके बाद अब चूंकि इनके हाथ किसी ने नहीं रोके, अब ये अवाम का एक हक है, वो है हक के हुक्मरानी, हक के नुमाइंदगी वो अवाम के पास है कि किसको हक मिलना चाहिए किसको नहीं मिलना चाहिए, वो भी उन्होंने अपने हाथ में ले लिया। यानी रात की तारीखी में वो फैसले जो अवाम ने किए थे उनको उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। और जो वोट का डाका है वो उसी तरह है जिस तरह कच्चे के डाकू वहां डाकाजनी करते हैं, और उन डाकू को, कच्चे के डाकू को देखते देखते ये जो पक्के के डाकू हैं इन्होंने अवाम की न सिर्फ जेब पे डाका डाला है बल्कि अवाम के जो हक के हुक्मरानी है उस पर भी डाका डाल दिया है। ये 5 साल बाद मिलता है हर उस शख्स को जो पाकिस्तानी 18 साल से ज्यादा उम्र का बंदा है, और इनसे वो हक छीनने का मतलब है कि इस मुल्क में इंतशार पैदा करें, माशी अदम इस्तेहकाम पैदा करें, सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करें, और इसका नुकसान हमारे मुल्क के 25 करोड़ आवाम को होगा। और जब हम सवाल करते हैं 1971 के हवाले से तो कहा जाता है कि आपने तो गद्दारी कर ली। मैं सवाल करता हूं कि 1971 में अगर आपने अवाम के मैंडेट के ऊपर डाका ना डाला होता तो क्या आज ये हालात होते? क्या आपका मुल्क 2 लाख होता? सवाल करना बनता है अवाम का, और जवाब देना उस अशराफिया का या बदमाशिया का फर्ज है कि वो जवाब दे। लेकिन अपने जराइम पे पर्दापोशी करने के लिए उनके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि वो डंडे के जोर पे, मुकदमात पे जोर पे, पुलिस के जरिए जा करके मुंह बंद कराए।
میں سوال کرتا ہوں 4 چیزوں کے بارے میں۔ نمبر 1، ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، اس وقت جمہوریت کو تماشا بنایا گیا، ڈرامہ بنایا گیا، آج بھی وہی ہو رہا ہے۔ اس وقت آئین معطل تھا، آج حقیقی معنوں میں آئین معطل ہے۔ اس وقت قانون صرف ایک شخص کے منہ سے نکلا ہوا لفظ قانون ہوتا تھا، آج بھی وہی ہوا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں، جو طاقتور طبقے ہیں، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ قانون کا مذاق اڑا رہی ہے، چادر چار دیواری کی پامالی کر رہی ہے، ظلم تشدد کر رہی ہے، بربریت کا ماحول قائم کر رکھا ہے۔ اس وقت بھی آزاد عدلیہ کے اوپر حملے تھے، اور آج پاکستان کی تاریخ کا بدترین زمانہ ہے جب عدلیہ انصاف کرنے لگے تو ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز جج صاحبان کا خط، اور سپریم کورٹ میں تمام ہائی کورٹس نے اور لوور جوڈیشری نے یہ لکھ کے دیا ہے کہ ہمارے اوپر سب سے بڑا پریشر جو ہے وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کا ہے، اور ان کی وجہ سے ہمارے لیے انصاف کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، اور جب ہم ان کو ریفیوز کرتے ہیں تو ہمیں لائف تھریٹس آتی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ 4 چیزیں جو اس وقت تھیں آج بھی وہی ہیں۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ زندہ قومیں ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کے آگے چلتی ہیں، لہٰذا کسی بھی تہذیب یافتہ اور جمہوری ملک میں یہ اصول ہوتا ہے کہ ووٹ کی پرچی کے ذریعے تبدیلی آتی ہے۔ وہ تبدیلی 8 فروری کو آ چکی ہے۔ انشاءاللہ تعالی عمران خان باہر بھی آئے گا، عمران خان وزیر اعظم بنے گا، اور اس ملک کی تقدیر بدلی ہوگی، اور انشاءاللہ 25 کروڑ عوام کو انصاف بھی ملے گا اور ان کے معاشی مسائل بھی حل ہوں گے۔ سر، یہ آج رانی پی ٹی آئی کے ایکس اکاؤنٹ سے ایک ویڈیو پوسٹ ہوئی تھی 1971 کے حوالے سے، اس میں آپ کی سینئر لیڈرشپ کو آج طلب کیا گیا ہے، تو کیا وہ آج جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے کیا جواب ہوگا؟ کیا کوئی معافی مانگی جائے گی اداروں سے کہ غلطی ہو گئی ہے؟ ادارے معافی مانگیں عمران خان سے اور ہماری لیڈرشپ سے، ہمارے ورکر سے، جنہوں نے ہمارے بندے اٹھائے، جنہوں نے ظلم کیا، جنہوں نے قتل کیے، جنہوں نے تشدد کیا، جنہوں نے بربریت کا ماحول قائم کیا، جنہوں نے اس ملک کے نظام انصاف کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا۔ ناظرین کرام، شعیب شاہین کی انتہائی اہم پریس کانفرنس پوری قوم کو مبارک ہو، چونکہ جو 3 سیٹیں تھیں، 3 نشستیں اسلام آباد کی، جن کے متعلق کیس چل رہا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، آج شعیب شاہین نے سارا کچھ سامنے رکھ دیا۔ جیسے ہی کورٹ سے باہر آئے تمام تر تفصیلات پوری قوم کے سامنے رکھ دی کہ ہم نے سارے فارم 45 پیش کر دیے ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ یہ 3 نشستیں جو تحریک انصاف الزام لگا رہی ہے، شعیب شاہین، شوکت بسرا، یہ جو 3 لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، آپ نے دیکھا کہ شوکت بسرا اپنے فارم 45 لے کر جنرل ضیاء الحق کی قبر پر پہنچ گئے۔ ان کے بیٹے جو اعجاز الحق صاحب ہیں وہ ان کے مد مقابل تھے، اور کہا کہ آپ بھی ادھر قبر پر آئیں اور آ کر ادھر گواہی دیں، قرآن پر حلف لیں کہ آپ صحیح معنوں میں جیتے ہیں، لیکن اعجاز الحق صاحب وہاں پر تشریف نہیں لائے۔ تو یہ وہی نشستیں ہیں جن کے بارے میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے اور آخری موقع دیا گیا ہے۔ اب جو ہے اگر فارم 45 شعیب شاہین کے مخالف جو امیدوار ہیں، جو جیسا کہ مسلم لیگ نون سے طارق فضل چودھری، اس طرح 2 امیدوار اور ہیں، اگر ان لوگوں نے اپنے فارم 45 پیش نہ کر سکے عدالت کے اندر، تو عدالت جو ہے فیصلہ تحریک انصاف کے حق میں دے دے گی، یہی امید کی جا رہی ہے، اور پورا ملک اس کیس کا انتظار کر رہے ہیں۔ اگر یہ نشستیں واپس ہو جاتی ہیں تو یہ پورے ملک کے لیے ایک مشعل راہ ہوگی، اور تمام نشستیں پھر واپس ہونے میں دیر نہیں لگے گی جن پر دھاندلی کا الزام لگایا جا رہا ہے اور فارم 45 موجود ہیں۔ تو اس طرح تو پھر تحریک انصاف اپنی حکومت بھی بنا سکتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کرنا، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔